बड़ी प्यारी हवा चल रही थी। आसमान पर बादल भी गहरे छाए हुए थे। खाना खाकर मैं अपने कमरे में सोने के लिए चली गई थी, लेकिन बहुत देर से अपने बिस्तर पर करवटें बदल रही थी। वजह ये थी कि हल्की हल्की बांसुरी की मधुर आवाज़ जो मुसलसल मेरे कानों में गूंज रही, और मैं एक मुस्तकिल बेचैनी में मुब्तला थी। मुझे गांव से आए हुए 7 रोज हो चुके थे और ये आवाज़ मुसलसल मेरे हवास पर सवार थी। मेरा जी चाहता था कि मैं उस बांसुरी बजाने वाले को करीब से जाकर देखूं और ये खूबसूरत धुन सुनूं। मैंने कई बार बूढ़ी मुलाजमा से कहा था कि मालूम करो कि ये कौन है जो इतनी अच्छी बांसुरी बजाता है। उसने अपने तौर पर पता करने की कोशिश भी, लेकिन मालूम नहीं हो सका। मुझे सख्त गुस्सा आ रहा था। मैं बिस्तर से उठ बैठी और बालकनी में जाकर खड़ी। ठंडी हवा के झोंके मेरे चेहरे को छू कर गुजर रहे थे और ये मुझ पर एक सुरूर की कैफियत तारी हो गई। ये मेरे बाबा साईं की खानदानी हवेली निहायत खूबसूरत और आलीशान बनी हुई। गांव के सभी लोग बाबा साईं की बहुत इज्जत करते थे, क्योंकि वो सिर्फ इस गांव के सरदार नहीं थे, बल्कि उनके बुजुर्ग रूहानियत से वाबस्ता चले आ रहे थे। एक बहुत बड़ी जागीर पर उनके मज़ार बने हुए थे, जहां दूर दूर से उनके अकीदतमंद आते रहते। खुद बाबा साईं भी अपने सिलसिले के मखदूम थे। वडेरा और पीरी मुरीदी का कल्चर होने के बावजूद उन्होंने मुझे पढ़ने के लिए कराची शहर भेज रखा। मुझे जब भी यूनिवर्सिटी से छुट्टियां मिली, मैं वो सारी छुट्टियां अपने गांव में अपने लोगों के साथ गुजारने के लिए दौड़ी चली आती। मेरा नाम मारुख है और मैं 5 भाइयों की इकलौती बहन हूँ। मेरे सभी भाई मुझसे बहुत बड़े हैं और शादीशुदा हैं। मेरी अम्मी मेहरुन्निसा बहुत बीमार हैं, हर वक्त अपने बिस्तर पर पड़ी रहती। वैसे तो सारी भाभियाँ बहुत अच्छी हैं, लेकिन घर में सबसे छोटी होने की वजह से मुझे एक अजीब सी कमी महसूस। मेरे अब्बा वजाहत शाह बेहतरीन शख्सियत के जागीरदार और पीर हैं और मैं उनकी आंखों का तारा। आज जुमेरात का दिन था और हवेली की खवातीन आज मज़ार पर जाने के लिए तैयारी कर रही थी। लंगर तो बाहर बनना था, लेकिन खवातीन में उसे तकसीम करना मेरी भाभियों की सरपरस्ती में किया जाना था। 5 भाभियाँ मिलजुल कर ये काम सरअंजाम देती, लेकिन अजरा भाभी जो सबसे बड़ी थी, उनके हाथ से लंगर तकसीम किया जाना था। भाभी ने माई सुगरा को मेरे कमरे में भेजा और कहलाया कि मारुख, आज तुम भी हमारे साथ चलोगी। भाभी का ये पैगाम सुनकर ज़रा देर के लिए मैं सोच में पड़ गई कि मुझे मज़ार पर होना चाहिए या नहीं। फिर ये सोचकर जल्दी कि अच्छा है, सबसे मिलने जुलने में वक्त भी अच्छा गुजर जाएगा। मुलाजमा मेरा सफ़ेद घेरदार फ़राक और स्याह रंग की चादर निकाल कर रख गई। मैं फ्रेश होने के लिए चल दी। बांसुरी की वो मधुर आवाज़ अभी भी आ रही थी। 3 गाड़ियों का काफिला मज़ार की तरफ रवां था। हमारे साथ बाबा जान के गार्ड भी थे। बाहर हरे भरे खेत और खजूरों के सरसब्ज बागात देखकर मेरी तबीयत बिल्कुल हशाश बशाश हो चुकी थी। मैं अपनी स्याह चादर सर पर लिए बेध्यानी में बाहर भागते हुए मनाजिर को देखे जा रही थी। अचानक मेरी नज़र एक शख्स पर पड़ी जो रोड के किनारे चलता हुआ जा रहा था। उसका रुख हमारी मुखालिफ सिमत। चौंकने की बात यह थी कि उसके हाथ में बांसुरी थी। मैंने गौर किया कि काफ़ी देर से बांसुरी की आवाज़ नहीं सुनाई दे रही। मेरा दिल चाहा कि मैं गाड़ी रुकवा कर उस शख्स से पूछूं कि क्या ये तुम ही इतनी खूबसूरत बांसुरी बजाते हो, लेकिन मैं खामोश रह गई क्योंकि मेरे साथ गाड़ी में बड़ी भाभी अजरा मौजूद थी। वो एक बारूफ शख्सियत की खातून। मैं चुपचाप बैठी रह गई। उस शख्स का चेहरा मेरी आंखों में जैसे महफूज हो गया। उदास और ख़ूबसूरत आंखों वाला वो शख्स कोई गरीब मज़ारे नहीं लग रहा था, क्योंकि उसका लिबास भी काफ़ी उम्दा था। थोड़ी देर बाद हम मज़ार पर जा पहुँचे। भाभी और खिदमतगार ख़वातीन मुरीद औरतों में लंगर तकसीम करने लगी। मेरे साथ मेरी खादमा मुझे लेकर मज़ार की तरफ चली गई। औरतों की तरफ पर्दा लगाकर पोर्शन बनाया गया। मैं दुआ कर रही थी। अचानक मेरी नज़र उठी और जालियों के दूसरी तरफ खड़े हुए उस अजनबी शख्स पर पड़ी। मैं तो ये देखकर हैरान रह गई कि ये तो वही शख्स है जो हमें रास्ते में मिला था। हैरत की बात ये थी कि वो हमारी मुखालिफ समत जा रहा था। हम लोग गाड़ी पर थे और वो इतनी जल्दी मज़ार पर भी पहुंच गया। वो भी दुआ मांग रहा था, आंखें बंद किए। मेरा सारा ध्यान उसके चेहरे की तरफ लग गया। मेरा दिल एकदम बेचैन हो उठा। मैंने पहली नज़र की मोहब्बत के बारे में पढ़ा था, लेकिन अब महसूस हो रहा था कि शायद मुझे एक ही नज़र में मोहब्बत हो गई है।
میں نے اپنے دل کو بری طرح سے ڈانٹا، لیکن دل کسی بچے کی مانند اس شخص کی طرف کھنچا جا رہا تھا۔ ایک دم اس کی آنکھیں کھلی، اس نے بھی مجھے دیکھا اور مجھے لگا شاید وہ ہلکا سا مسکرایا ہے۔ اس کے کندھوں پر چادر پڑی تھی۔ ہم دونوں ہی ایک دوسرے کی طرف دیکھے جا رہے تھے۔ نہ جانے کتنی دیر گزر گئی کہ میری ملازمہ نے مجھے کندھا پکڑ کر اپنی طرف متوجہ کیا تو میں ایک دم سے چونک گئی۔ میں نے غصے سے اس کی طرف دیکھا تو وہ سہمے ہوئے لہجے میں کہنے لگی، چھوٹی بی بی، آپ کو عذرا بی بی بلا رہی ہیں۔ میں نے اسے چلنے کے لیے کہا اور الوداعی نظر اس شخص کی طرف ڈالی تو ایک ہی لمحے میں وہ نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ میں اسے ڈھونڈنے لگی۔ ملازمہ نے مجھے بے چین دیکھا تو کہنے لگی، بی بی کیا ہوا، کسے دیکھ رہی ہیں؟ میں نے بے دھیانی میں اسے کہا کہ ابھی یہاں کچھ ہی دیر پہلے ایک شخص کھڑا تھا سیاہ کپڑوں میں، تم نے دیکھا ہے وہ کس طرف گیا ہے؟ میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے وہ جگہ بتائی تو وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگی اور کہنے لگی، بی بی یہاں کوئی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ جگہ تو مزار کے اندرونی حصے کے اندر ہے، یہاں تک کسی باہر والے کو اجازت نہیں آنے والے کی۔ اس کے چہرے پر بھی پریشانی تھی۔ میں حیران رہ گئی اور پھر غور کیا تو واقعی وہ حصہ بڑے پیر سائیں کی قبر کے بالکل نزدیک ہی حصہ تھا۔ یہاں تو صرف بابا اور بھائی لوگ آتے تھے۔ میں ملازمہ کے ساتھ بھابھی کے پاس چل پڑی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ پیار سے مسکرائی اور ان عورتوں سے کہنے لگی کہ آپ کی چھوٹی بیوی بھی شہر سے آئی ہیں۔ دیہات کی سیدھی سادھی عورتیں ہم شہزادیوں کو بہت عقیدت سے ملتی تھی۔ کچھ دیر ان سے بات چیت کرنے کے بعد بھابھی نے اشارہ کیا واپسی حویلی کا۔ ہم سبھی لوگ باہر کی طرف چل۔ اب میری نظر مزار کے احاطے میں بیٹھے ہوئے اس سیاہ پوش پر پڑی۔ اب وہ آنکھیں بند کیے نیم کے درخت کے نیچے بیٹھا تھا اور اس کے ارد گرد بہت سے لوگ جمع تھے، جیسے کوئی کسی بزرگ کے پاس جمع ہوتے ہیں۔ میں نے نوری کو ہلکی سی آواز دی۔ وہ میری ہم عمر ملازمہ تھی۔ میں اس سے بلا جھجک اپنی باتیں کر لیا کر۔ وہ بھاگ کر میرے قریب ہوئی اور کہنے لگی، جی چھوٹی بی بی حکم کریں۔ میں نے اس شخص کی طرف اشارہ کیا۔ نوری سے کہا، نوری پتہ کرو یہ شخص کون ہے اور کہاں سے آیا ہے۔ نوری نے اس شخص کی طرف گہری نظروں سے دیکھا اور پیچھے مڑ گئی۔ میں جانتی تھی کہ اب وہ ہمارے ساتھ حویلی واپس نہیں جائے گی، بلکہ یہاں مزار سے اس کی معلومات لے کر ہی حویلی پہنچے گی۔ ہم لوگ حویلی پہنچ چکے تھے۔ سبھی بھائی اور بابا لانچ میں جمع تھے۔ بابا بھی بڑے بھائی کے ساتھ کچھ ہی دیر پہلے مزار سے گھر پہنچے تھے۔ خنسمہ کھانا بنانے کی تیاریوں میں مصروف۔ ہم سبھی لانچ میں بیٹھ گئے۔ خوش گپیوں کا لمبا دور چلا۔ رات کے کھانے کا انتظام ہوتے ہی بھابھیوں نے ٹیبل لگوائی۔ اماں کے بغیر مجھے ہر محفل ادھوری سی لگتی۔ یوں تو بابا سائیں نے ان کے لیے کل وقتی ملازمہ رکھی تھی اور خود بھی صبح شام جا کر ان کی خیریت پوچھتے۔ سب لوگ خوش دلی سے کھانا کھا رہے تھے اور میں اپنی پلیٹ میں چمچ چلائے جا رہی تھی۔ بابا سائیں نے میری طرف دھیان سے دیکھ کر کہا، بچے تم کھانا کیوں نہیں کھا رہی؟ کیا ہوا، کچھ پسند نہیں آ رہا؟ عذرا بھابھی نے چونک کر میری طرف دیکھا اور کہنے لگی، مائی بیٹا بتاؤ، اگر کچھ پسند نہیں ہے تو تمہارے لیے کچھ اور بنوا دوں۔ میں نے میز کی طرف دیکھا، سب کچھ بہترین بنا ہوا تھا، لیکن بس بھوک ہی نہیں لگ رہی تھی۔ میں نے بابا اور بھابھی سے کہا، نہیں کھانا تو سارا اچھا بنا ہوا ہے، پتہ نہیں کیوں مجھے بھوک نہیں لگ رہی۔ بھابھی نے کباب اٹھا کر میری طرف بڑھایا اور کہنے لگی، اچھا ٹھیک ہے، کھانا اچھا نہیں لگ رہا تو یہ لے لو۔ میں نے ان کے ہاتھ سے چپ چاپ کباب لے کر اپنے سامنے پلیٹ میں رکھے اور بے دلی سے کھانے لگے۔ بابا بھابھی کی طرف دیکھ کر مسکرائے اور کھانا کھانے لگے۔ ہم لوگ کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو میں نے مائی سغرا سے پوچھا، اماں سائیں نے کھانا کھا لیا؟ اس نے کہا، بی بی بس ابھی لے کر جا رہی ہوں۔ میں نے سر ہلایا اور سیدھی اماں کے کمرے میں چلی گئی۔ اماں کا چہرہ مجھے دیکھ کر کھل اٹھا۔ میں نے جا کر اپنی ماں کا ماتھا چوما اور ملازمہ سے کہا کہ ان کے ہاتھ دھلواؤ۔ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے اماں کو کھانا کھلایا اور بیٹھ کر دیر تک ان سے باتیں کرتی رہی۔ اپنے کمرے کی طرف گئی تو میں نے دیکھا کہ نوری منتظر نظروں سے میری طرف دیکھ رہی ہے۔ میں نے اسے چائے بنانے کا کہا اور ساتھ ہی کمرے میں آنے کا اشارہ بھی کیا۔ تھوڑی دیر بعد نوری کمرے میں موجود تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ کہیں باہر سے آیا ہے، اپنے علاقے کا نہیں ہے، جس کو جو دعا دیتا ہے وہ پوری ہو جاتی ہے۔ رات کو مرشد کے مزار پر ہوتا ہے اور دن میں کہیں چلا جاتا ہے۔ نوری نے یہ ساری معلومات مزار پر رہنے والے ملنگ بابا سے لی۔
मैं मुतमईन हो गई और मैंने नूरी को जाने का कह दी। चाय लेकर मैं बालकनी में खड़ी हो गई, मुसलसल उसी शख्स के बारे में सोचे जा रही थी कि एकदम फिर से वही बांसुरी की आवाज़ सुन। क्या मुसीबत है? मुझे शदीद गुस्सा आ रहा था। चाय ख़त्म करके कमरे की खिड़की बंद करके अपने बिस्तर पर लेट गई। जल्द ही मेरी आंख लग गई। मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे चारों तरफ सरसब्ज घास उगी हुई और मैं उसे किसी बहुत बड़े मैदान में मौजूद। मैं किसी को ढूंढते हुए आगे बढ़ रही हूँ। दूर मैदान में किनारे पर मुझे एक शख्स खड़ा नजर आया। मैं भागती हुई उसके पास पहुंची। जैसे ही उसके कंधे पर हाथ रखकर उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा तो मैं तो ये देखकर हैरान रह गई कि ये वही खूबसूरत नौजवान है जिसे मैंने मज़ार पर देखा, और उसके हाथ में वही बांसुरी। उसकी आंखों में मेरे लिए बेपनाह मोहब्बत है और मैं भी उसे ऐसे दीवानों की तरह देख रही हूँ। उसने मेरा हाथ पकड़ा और आसमान की तरफ उड़ने लगा। हम बादलों के ऊपर उड़ते जा रहे थे। सफ़ेद परों वाले खूबसूरत परिंदे हमारे साथ उड़ रहे थे। वो मुझे अपने साथ लेकर एक खूबसूरत वादी में उतर गया। यहाँ पर हर चीज़ सफ़ेद रंग की थी। सफ़ेद पहाड़, सफ़ेद रंग के पत्थर, खूबसूरत सफ़ेद फूल और सफ़ेद रंग का खूबसूरत पानी का आबशार। वो मेरा हाथ पकड़े एक पत्थर पर बैठ गया और फिर से वही खूबसूरत धुन बजाने लगा। मैंने उसके कंधे पर सर रख दिया। थोड़ी देर बाद उसने मेरा चेहरा अपने हाथों में पकड़ा और कहा, मैं तुम्हारी दुनिया में सिर्फ तुम्हें पाने के लिए आया हूँ क्योंकि तुम मेरी मोहब्बत हो। क्या तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो? मैंने मुस्कुरा कर कहा कि बेपनाह मोहब्बत करती हूँ तुमसे। उसने मेरे बालों में सफ़ेद फूल लगा दिए। चश्मे के खूबसूरत शफाफ पानी में हम दोनों का अक्स नज़र आ रहा था। उसकी खूबसूरत सूरत देखते ही देखते मैं खौफजदा हो गई क्योंकि अचानक उसका चेहरा गायब हो गया था और वहाँ सिर्फ उसका साया रह गया था। डर कर मेरे मुंह से चीख निकली और एकदम से मेरी आँख खुली। मैं अपने कमरे में बिस्तर पर मौजूद थी। मेरा सांस बुरी तरह फूला हुआ था, जैसे मैं कहीं दूर से भाग कर आ रही हूँ। मैंने अपना चेहरा अपने हाथों में छुपा लिया। अचानक मेरा हाथ अपने बालों में लगे हुए फूलों पर पड़ा तो मैंने उन्हें निकाल कर देखा। ये वही सफ़ेद रंग के फूल थे जो ख्वाब में उस शख्स ने मेरे बालों में लगाए थे। ये देखकर मेरे हाथ लरसने लगे। मैं शदीद खौफजदा हो गई। मैं जो देख रही थी कि क्या वो ख्वाब था? अगर ख्वाब था तो फिर ये फूल मेरे बालों में कहाँ से आ गए? मैंने अपने चारों तरफ नज़र दौड़ाई, वहाँ पर कोई नहीं था। घड़ी की तरफ देखा तो 12:15 हो रहे थे, मतलब मैं जल्दी सो गई थी। और थोड़ी ही देर बाद मेरी आँख खुल गई। मैंने पानी पिया। कमरे में शदीद घुटन हो रही थी। मैंने खिड़की की तरफ देखा लेकिन खौफ की वजह से खिड़की खोली नहीं। मैंने एसी का रिमोट उठाया और टेम्परेचर बढ़ा दिया और दोबारा सोने की कोशिश करने लगी। अगली सुबह सोकर उठी तो हवेली में अजीब सी अफरा तफरी मची हुई थी। मुलाजिम इधर से उधर भाग रहे थे। मैं थोड़ी देर खिड़की में खड़ी सूरत हाल को समझने की कोशिश करती रही और फिर नाइट सूट पर दुपट्टा लेकर डाइनिंग हॉल में आ गई। सांवल भाई बाबा के साथ बाहर गए थे। अरबाज भाई मुलाजमों के साथ हवेली के दरवाजे पर रात वाले गार्ड से पूछताछ कर रहे थे कि अगर वो रात को सोया नहीं तो भाई के शिकारी कुत्ते को कैसे कोई मार गया। 3 भाई शहर में अपना कारोबार करते थे और ये दोनों भाई बाबा के साथ हवेली पर रहते थे। मैंने नूरी को तलाश किया तो वो भी डरी सहमी सी काम करती दिखाई दी। मैंने नूरी को करीब बुलाकर आहिस्ता से पूछा कि क्या हुआ था तो नूरी बताने लगी कि बीबी, रात छोटे साईं के कुत्ते मारे गए हैं। किसी ने बेदर्दी से उनका जबड़ा तोड़कर मार डाला है। गार्ड कह रहा है कि वो सारी रात जागता रहा और गेट पर ही मौजूद था। साईं बहुत गुस्से में है। बड़े साईं बाबा के साथ किसी काम से गए। मुझे लगता है गार्ड झूठ बोल रहा है, मगर वो बार बार कस्में उठा रहा है। गेट से कोई भी अंदर नहीं आया। मैं ये सुनकर परेशान हो गई। बाहर जाना तो मुनासिब नहीं था। बाबा और बड़े भाई न जाने कब आए। मैंने अजरा भाभी की तरफ देखा तो मेरा इशारा समझकर कहने लगी, अरबाज ने उन कुत्तों पर बहुत मेहनत की थी और बिल्कुल बच्चों की तरह पाल रहा था। बात सिर्फ ये नहीं कि कोई कुत्तों को मार गया, बात यह है कि इतनी जुर्रत किस में पैदा हो गई कि वो हवेली के अंदर आ गया। कल को अगर ये बात किसी मुखालिफ को पता लगी तो बड़ी बदनामी हो जाएगी। मैंने भाभी से कहा, भाभी आप अद्दा साईं को एक बार कहें कि सीसीटीवी कैमरा चेक कर लें, हो सकता है गार्ड सच कह रहा हो। भाभी को भी ये बात समझ आ गई। उन्होंने फ़ौरन अरबाज भाई को फ़ोन किया और उन्हें अंदर बुला लिया। घर के सभी छोटे बड़े अजरा भाभी की बात बिल्कुल इसी तरह जैसे अम्मा साईं की। भाई अंदर आया तो उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था।
लेकिन वो सर नीचे करके भाभी के सामने बैठ गया और कहने लगा, जी भाभी, आपने बुलाया था? भाभी ने उससे कहा कि अदा, तुम्हारा गुस्सा जायज़ है, लेकिन गार्ड भी पुराना नमकखोर है, इसे अपनी जान भी प्यारी है, वो तुमसे इतना बड़ा झूठ नहीं बोलेगा। तुम ऐसा करो कि सीसीटीवी कैमरे चेक करो कि रात को क्या हुआ था। भाई ने ये सुनकर अपने सर पर हाथ मारा और कहने लगा, अरे भाभी, ये बात मेरे जहन से निकल गई थी, मैं अभी चेक करता हूँ। उन्होंने अपना लैपटॉप मंगवाया और देखने लगे। सुबह जहाँ पर कुत्ते मरे हुए मिले, भाई ने उस कैमरे को जूम किया। कुत्ते दीवार की तरफ देखकर बहुत ज़ोर से भौंक रहे थे और वो किसी चीज़ को झपटने की कोशिश कर रहे थे। एकदम से कुत्ता 4-5 फुट ज़मीन से ऊपर उठ गया। किसी ने उसे गले से पकड़कर उठा रखा था, लेकिन कैमरे में वो वजूद नज़र नहीं आ रहा था। कुत्ते की आवाज़ अब घुट घुट कर आ रही थी। एकदम से कुत्ता ज़ोरदार चीख मारता ज़मीन पर आ गिरा। थोड़ी देर बाद ठंडा हो गया। अपने साथी को ऐसे देखकर दूसरा कुत्ता भी ज़ोर से भौंकने लगा। उसे भी किसी नादीदा चीज़ से उसने जल्दी से पकड़कर हवा में उठा लिया और उसका हशर भी पहले कुत्ते जैसा हुआ। भाई बार बार उस मंजर को ज़ूम करके देख रहे थे, लेकिन कुछ भी नज़र नहीं आया। भाई ने टाइम चेक किया तो ये वाक़या 12 बजे का था। भाई के माथे पर भी पसीने के कतरे नमूदार हो गए और भाभी भी खौफज़दा नज़र आने लगी। कमोबेश यही हालत मेरी थी। मतलब रात जो मैंने ख्वाब देखा था वो ख्वाब नहीं था। रात वो वजूद हमारे घर में न सिर्फ दाखिल हुआ था, बल्कि जाते जाते कुत्तों को भी मौत के घाट उतार गया। भाभी ने काफ़ी दफ़ा अरबाज भाई से कहा, अब तो तुम्हारा शक दूर हो गया है कि ये किसी इंसान का काम हरगिज़ नहीं है, बल्कि मुझे लगता है इसके पीछे कोई पुरस्रार गहरा राज है। हम सब लोग एक दूसरे की तरफ डरी नज़रों से देखने लगे। मेरे जहन में ये ख्याल कहीं सर उठा रहा था कि हो सकता है ये उसी शख्स का कारनामा है जो कल रात मेरे ख्वाब में आया। तो क्या वो कोई जिन्नज़ाद है? इस सवाल ने मेरे होश उड़ा दिए। मैं जल्दी से अपने कमरे में जा पहुंची। मुलाजमा कमरे की सफाई कर रही थी। मैंने अपने बिस्तर की तरफ नज़र दौड़ाई तो वो फूल जो उसने मेरे बालों में लगाए थे कहीं नज़र नहीं आए। मैंने मुलाजमा से गुस्से में पूछा कि मेरे बिस्तर में कुछ फूल पड़े थे, वो कहाँ हैं? तो वो कहने लगी, बीबी, मैंने उन्हें शीशे की वाज में डालकर टेबल पर रख दिया। मेरी नज़र एकदम से ड्रेसिंग टेबल पर पड़ी तो फूल वहाँ पर रखे। मैं चुपचाप जाकर बिस्तर पर बैठ गई और मुलाजमा के जाने का इंतज़ार करने लगी। जैसे ही वो कमरे से निकली मैंने फ़ौरन दरवाज़ा बंद किया। तभी मेरे कान में हल्की सी सरगोशी गूंजी, घबराओ नहीं, मैं यहीं हूँ। उसके बाद वो हंस दिया। मैंने उसे डरी आवाज़ में पूछा, कौन हो तुम और क्या चाहते हो? तो वो खुशदिली से कहने लगा, मैं सिर्फ तुम्हें चाहता हूँ और मैं एक जिन्नज़ादा हूँ। बरसों से उस मज़ार पर रहता हूँ। जब से मैंने पहली बार तुम्हें देखा था बस तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था और मैं जानता था कि जब तुम 22 बरस की होगी तो लौट कर तुम्हें यहीं आना है। मैं उसकी बात सुनकर हैरत में मुब्तला हो गई, क्योंकि मेरा तो अभी कोई इरादा नहीं था। मुझे तो अपनी तालीम मुकम्मल करनी थी, क्योंकि कुछ ही दिन बाद मेरी 22वीं सालगिरह थी। दरवाजे पर दस्तक हुई और मुलाजमा ने कहा कि बीबी आकर नाश्ता कर लें। मैंने उससे कहा, मैं थोड़ी देर में आ जाती हूँ। मैं कोई बुज़दिल लड़की नहीं थी। मैंने उस जिन से बात करने की ठानी। तुम्हारा मकसद क्या है और तुमने उस बेज़बान जानवरों को क्यों मार डाला? उन बेचारों ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? अब वो सामने ड्रेसिंग टेबल के शीशे में साफ नज़र आ रहा था। वो मुस्कुराया और सुकून से कहने लगा, मैंने जानबूझकर नहीं मारा। वो मुझ पर देख सकते थे और उन्होंने मुझ पर हमला करने की कोशिश की थी। इससे पहले कि वो मुझे नुकसान पहुंचाते, वो मेरे हाथों से मर गए। बाद में मुझे भी दुख हुआ, शायद मैंने उन बेजुबान जानवरों के साथ अच्छा नहीं किया। लेकिन वो जानवर तुम्हारा भाई शिकार के लिए इस्तेमाल करता था और ना जाने अब तक कितने बेजुबान जानवरों का शिकार कर चुका था। चलो अब अच्छा, इसी बहाने कुछ दिन दोबारा तुम्हारा भाई शिकार से दूर रहेगा। मैं चुपचाप उसकी तरफ देखे जा रही थी। फिर वो कहने लगा, जाओ नाश्ता कर लो और अपनी अम्मा जान को भी नाश्ता करवा दो, क्योंकि वैसे भी कुछ दिन में तुम शहर चली जाओगी तो उन्हें कोई पूछने वाला नहीं होगा। मैं उसकी बात सुनकर चौंक गई और कहने लगी, क्या कहना चाहते हो तुम? बाबा ने उनके लिए मुलाजमा रखी है और मेरी भाभियाँ भी बहुत अच्छी हैं। अजरा भाभी उनका बहुत ख्याल रखती हैं। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा और बोला कि तुम थोड़े दिन इंतज़ार करो, खुद ही सब कुछ समझ जाओगी कि कौन कितना अच्छा है और कौन किसका कितना ख्याल रखता है। मैं ये सोचने लगी कि वो ज़रूर कुछ जानता है,
جب ہی اس نے یہ بات مجھ سے کہی ہے، پھر اس نے نرمی سے کہا کہ جاؤ، تمہارے بابا تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ وہ شیشے سے غائب ہو گیا۔ میں نے سکون کی سانس لی اور فریش ہونے کے لیے چل پڑی۔ تھوڑی دیر بعد میں ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھی تھی۔ بابا جان کا چہرہ مجھے دیکھ کر کھل جاتا تھا۔ وہ مجھ سے پڑھائی کے بارے میں پوچھنے لگے اور میں بھی انہیں جواب دینے لگی۔ میں نے محسوس کیا کہ ٹیبل پر موجود سبھی لوگ خاموش ہیں اور ماحول میں بھی کافی تناؤ محسوس ہو رہا ہے۔ مجھے لگا شاید وہ لوگ کتوں کے مرنے کی وجہ سے خوفزدہ ہے۔ بابا نے مجھے کہا، بیٹا میں سوچ رہا ہوں کہ تمہارا رشتہ کر دیا جائے۔ لڑکا بھی بہت اچھا ہے اور اس بات پر بھی راضی ہے کہ شادی تمہاری تعلیم ختم ہونے کے بعد کر دی جائے۔ یہ سن کر ایک دم میرے ہاتھ سے چمچ گر پڑا اور میں حیرت سے بابا کی طرف دیکھنے لگی۔ بابا میری طرف دیکھ کر ہنس پڑے اور کہنے لگے، کیا ہوا بیٹا؟ میں نے کہا، بابا سائیں، آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ جب تک میری تعلیم مکمل نہیں ہو جاتی آپ ایسا کچھ بھی نہیں کریں گے۔ بابا نے سکون سے میری بات سنی۔ وہ ناشتہ کر چکے تھے۔ اپنے ہاتھ صاف کر کے بولے، بیٹا بعض فیصلے وقت اور حالات کی وجہ سے کرنے پڑتے ہیں۔ تم ناشتہ کر کے فارغ ہو جاؤ اور میری اسٹڈی میں آ جانا، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر چلے گئے۔ میں نے بھابھیوں کا چہرہ غور سے دیکھا تو سبھی بھابھیوں کے چہرے پر ایک طنزیہ مسکراہٹ تھی اور بھائیوں کے ہونٹ بھنجے ہوئے تھے، جیسے وہ اپنا غصہ برداشت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں حیرت میں مبتلا ہو گئی۔ بھوک تو بالکل اڑ چکی تھی۔ میں نے بے دلی کے ساتھ چائے کے گھونٹ بھرے اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ حیرت انگیز طور پر کسی نے بھی مجھے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ میں اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ ملازمہ مجھے دیکھ کر میرے پیچھے ہی چلی آئی۔ نوری کو بابا نے خاص میرے کام کرنے کے لیے رکھا تھا۔ جیسے ہی نوری کمرے میں داخل ہوئی، میں نے نوری سے پوچھا، نوری مجھے ایک بات کا جواب سچ سچ چاہیے۔ میں نے تمہیں کبھی اپنی ملازمہ نہیں سمجھا بلکہ اپنی چھوٹی بہن سمجھ رہی ہوں، اور مجھے امید ہے کہ تم بھی اس بات کو سمجھو گی۔ سچ بتانا، میرے جانے کے بعد اماں کا خیال رکھا جاتا ہے یا نہیں؟ نوری کے چہرے پر ایک ساتھ کئی رنگ گزرے۔ میں گہری نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ بی بی، میں تو بڑی بی بی سائیں کے کمرے میں کبھی کبھی جاتی ہوں۔ ان کی ملازمہ الگ رکھی گئی ہے اور مجھے زیادہ کچھ معلوم نہیں۔ میں سمجھ گئی۔ میں نے اشارے سے اسے اپنے قریب بلایا اور اپنے پاس بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ جھجکتی ہوئی میرے پاس بیٹھ گئی۔ میں نے اس سے پوچھا، نوری جو بھی بات ہے مجھے سچ بتا دو، میں تمہارا نام کہیں بھی نہیں لوں گی۔ کچھ دیر میری طرف دیکھتی رہی اور پھر آنسوں بھری آنکھوں سے مجھے بتانے لگی۔ جیسے جیسے وہ مجھے باتیں بتاتی جا رہی تھی، غصے سے میرا حال بگڑتا جا رہا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میری بھابھیوں اور بھائی میری ماں کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے۔ میں اٹھ کر بابا سائیں کے پاس ان کی اسٹڈی میں چل دی۔ بابا سائیں کے سامنے چائے کا بھاپ اڑاتا مگ رکھا تھا اور وہ خود کسی کتاب کے مطالعے میں غرق تھے۔ میں جان کر ان کے پاس بیٹھ گئی۔ بابا سائیں کے چہرے پر بے شمار جھریاں دیکھ کر مجھے اندازہ ہوا کہ میرے بابا بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں۔ بابا سائیں نے مجھے دیکھ کر اپنی کتاب بند کر دی اور مسکرا کر میری طرف دیکھنے لگے اور کہنے لگے، بیٹا اب کہو کیا کہنا چاہتی تھی۔ میں نے انہیں ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، بابا سائیں ابھی میں منگنی یا شادی کے جھنجٹ میں نہیں پڑنا چاہتی، سکون سے اپنی تعلیم مکمل کرنا چاہتی ہوں۔ بابا نے میری بات دھیان سے سنی اور کہنے لگے، بیٹا میں نے بھی ایسا ہی چاہا تھا، لیکن اب حالات مختلف ہوتے جا رہے ہیں۔ تم جانتی ہو کہ دستار تو سانول سائیں کے سر پر ہی رکھی جائے گی، لیکن اب تمہارے دوسرے بھائیوں کو بھی اختیارات کی فکر ہوتی جا رہی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ اگر تمہارا بھائی سردار بن کر تمہاری زندگی کا کوئی فیصلہ کرے جس سے تمہیں تکلیف برداشت کرنی پڑے، اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ اپنے ہاتھوں ہی تمہارا فرض ادا کر دوں۔ بابا کی اتنی صاف بات سن کر میں حیرت زدہ رہ گئی اور کہنے لگی، بابا ایسا کیا مسئلہ ہے؟ بابا نے گہری سانس بھری اور مجھے سب کچھ بتانا شروع کر دی۔ میں حیران تھی اور افسوس کے ساتھ بابا سائیں کے چہرے کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ بابا میرا رشتہ اپنے بھائی کے گھر کرنا چاہتے تھے، اور جبکہ بھابھیوں کی خواہش تھی کہ میرا رشتہ ان کے بھائیوں کے گھر ہو جائے۔ اسی بات پر سب کی آپس میں تکرار جاری تھی، اور سب سے زیادہ حیرت مجھے اس بات پر ہوئی کہ عذرا بھابھی اور سانول بھائی یہ چاہتے ہیں کہ میری شادی ہی نہ کی جائے، کیونکہ ایسا کرنے سے حویلی کی وراثت باہر جانے کا خطرہ ہے۔ میں نے بابا کو ان کی جگہ پر بہت مجبور محسوس کیا۔ اب مجھے نوری کی باتوں پر بھی یقین ہو گیا، واقعی یہ دولت جائیداد چیز ہی ایسی ہے کہ اچھے اچھوں کا دل بدل دے۔ بابا نے مجھے کہا کہ میں خادم حسین کو شام کو آنے کا کہہ چکا ہوں،
और उम्मीद करता हूँ कि तुम भी अपने बाप की मजबूरी समझोगी बेटा। मैंने तुम्हें बहुत लाड और प्यार से पाला है। मैं नहीं जानता कि मेरी हयाती कितने दिन की है और मैं तुम्हें अपने ही हाथों से किसी महफूज हाथ को सौंपना चाहता हूँ। मुझे अपने भाई से पूरी उम्मीद है कि वो मेरी बेटी को अपनी बहू नहीं बल्कि बेटी समझकर ले जाएगा। मैं सर झुकाए बैठी थी और आंसू खुद बखुद मेरी आंख से निकलकर गोद में रखे मेरे हाथों को भगोते जा रहे थे। बाबा ये देखकर उठ गए और उन्होंने मुझे अपने सीने से लगा लिया। मैं कुछ ही देर बाद वहाँ से अम्मा के कमरे की तरफ चल दी। मुझे देखकर उनका चेहरा खिल गया और वो मुस्कुराने लगे। मैंने उन्हें सहारा देकर बिठा दिया। मैंने उनकी मुलाजमा को बहाने से बाहर भेजा और उनसे पूछा, अम्मा साईं, आप मेडिसिन खाती हैं या नहीं, या आपको दी नहीं जाती? और मेरे जाने के बाद ये मुलाजमा आपके पास होती है या ये भी वापस बुला ली जाती है? अम्मा के चेहरे पर कई रंग गुजर गए। मैंने उनका हाथ पकड़कर उनको तसल्ली दी और कहा कि मुझे सब मालूम हो चुका है, अब मज़ीद झूठ बोलने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं काफ़ी देर तक अम्मा के पास बैठी रही और उन्हें कहा कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैं जब बाहर निकल कर आई तो घर के सभी लोगों का मुंह बना हुआ था। बाबा साईं ने उन्हें शाम के लिए तैयारी का हुक्म दिया था, लेकिन अब तक कोई चहल पहल नजर नहीं आ रही थी। मैं वापस अपने कमरे में जा घुसी। मैंने कमरे में जाते ही उस जिनजात को बुलाने का फैसला किया। मैंने उसको पुकारा, सुनो, तुम्हारा नाम तो नहीं जानती, लेकिन अगर तुम यहाँ मौजूद हो तो सामने आ जाओ। अगले ही लम्हे वह हवा के झोंके की तरह मेरे सामने आकर खड़ा। मेरा नाम साहिब है, तुम जब चाहो मुझे बुला सकती हो, मैं हमेशा तुम्हारे पास ही मौजूद होता हूँ। मैंने उसे शाम को चचा के आने की इत्तला दी और कहा, मुझे क्या करना चाहिए? घर वाले तो सारे इस रिश्ते से नाखुश नजर आ रहे हैं, और क्या मेरे चचाजाद मेरे लिए दुरुस्त इंतखाब है? वो मेरी बात सुनकर थोड़ी देर चुप हुआ, फिर मुझे कहने लगा, तुम परेशान मत हो, वक्त आने पर सब कुछ मालूम हो जाएगा। तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें कभी किसी मुसीबत में फंसने नहीं दूंगा। उसके चेहरे पर बहुत खुलूस और मुस्कुराहट थी। शाम को चचा खादम हुसैन अपनी बीवी के साथ आ गए। मैं बचपन से ही अलग थलग रहने की आदी थी, इसलिए मुझे नहीं मालूम था कि चचा साईं और उनकी फैमिली की कैसी आदत है। बाबा ने निकाह की तैयारी बहुत करीब रखी थी। तय यही पाया कि मेरी सालगिरह के अगले हफ्ते जुम्मे के रोज़ सादगी से निकाह कर दिया जाए। बाद में चचा वलीमा धूमधाम से करेंगे। वैसे भी मुझे रुखसत होकर एक हवेली से दूसरी हवेली जाना था। मेरा दिल बुरी तरह से परेशान। चची ने उठकर मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे सुर्ख रंग की चुनरी उठा कर दी। बाबा साईं ने भाभी को इशारा किया कि सबका मुंह मीठा करवा दो, तो भाभी के चेहरे पर कुछ सख्त से तासुरात थे। भाइयों और बाकी भाभीयों की तरफ मुकम्मल खामोशी थी। मैं अंदाज़ा नहीं लगा पा रही थी कि उनका अगला कदम क्या होगा। चची उठकर अम्मा साईं से मिलने के लिए उनके कमरे में चली गई और मैं भी उन्हें अपने साथ ही ले गई। अम्मा ने चची से बहुत आजिज़ी से दरख्वास्त की कि वो मेरा ख्याल रखें। चची उनसे कहने लगी कि भाभी फिक्र मत करें, अपनी ही बच्ची है और अपने ही घर में जा रही है। मेरा दिल भी काफ़ी बोझल सा था। उन लोगों के जाने के बाद मैं काफ़ी देर अम्मा के पास बैठी रही। फिर अम्मा ने मुझे कहा कि बेटा जाओ, जाकर आराम कर लो। मैंने साहिब को आवाज़ दी तो वो फ़ौरन आ गया। उसके चेहरे पर बहुत गहरी उदासी थी। मैंने उसकी तरफ देखकर पूछा, क्या बात है, तुम इतने उदास क्यों हो? तो वो कहने लगा, माही, कभी किसी से मोहब्बत की है? अगर की होती तो पता होता कि महबूब की जुदाई का तसव्वुर ही जानलेवा होता है। काश मैं भी तुम्हारी तरह इंसान होता तो तुम्हें कभी खुद से दूर न जाने देता। मैं उसके चेहरे की तरफ देखकर सोच रही थी, काश मैं भी उससे बता सकती कि मैंने भी उससे मोहब्बत की है। मुझे 2 रोज़ बाद शहर जाना था। कुछ देर वो जिन ज़्यादा मेरे साथ ही रहा, फिर वो वहाँ से चला गया। मेरे कानों में आज उसकी बांसुरी की धुन तो सुनाई दे रही थी, लेकिन उस साज में गहरी उदासी थी। यूं लग रहा था जैसे कोई अपना दुख फिजा में बिखेर रहा। 2 रोज यूं ही गुजर गए कि पता ही नहीं चला। इस बार हवेली से रुखसत होते हुए मेरा दिल बहुत घबरा रहा था और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्या होने जा रहा है। हॉस्टल पहुंचकर भी मुझे हवेली के बारे में ख्याल आता रहा। ये चंद दिन पलक झपकते ही गुजर गए। मेरे पेपर ख़त्म हो रहे थे। आखिरी पेपर के बाद मुझे हवेली चले जाना था। मेरी सालगिरह उसके बाद होनी थी और फिर 1 हफ्ते बाद निकाह भी। पेपर ख़त्म होते ही मुझे बाबा साईं का फ़ोन आया और उन्होंने मुझे बताया कि चची जान मेरी पसंद से शादी का जोड़ा लेना चाहती है। इसके लिए वो शहर आ रही हैं
انہوں نے مجھے تاکید کی کہ وہ مجھے لینے کے لیے آئیں تو میں ان کے ساتھ چلی جاؤں۔ میں سن کر خاموش ہو گئی۔ ایک طرح سے اچھا ہی تھا کہ میری پسند کا لباس ہو تاکہ مجھے پریشانی نہ ہو۔ میں اپنی پیکنگ کمپلیٹ کر کے رکھ چکی تھی۔ میں نے اپنے دوستوں کو بھی بتا دیا تھا کہ اچانک سے میری شادی ہو رہی ہے۔ وہ لوگ بھی یہ سن کر خاصی افسردہ اور پریشان تھے۔ میرے ٹیچرز نے بھی مجھے نیک تمناؤں کے ساتھ دعائیں دی کہ آنے والی زندگی میرے لیے پرسکون ہو۔ جیسے ہی مجھے اطلاع ملی کہ ڈرائیور مجھے لینے کے لیے پہنچ گیا ہے تو میں اطمینان کے ساتھ اپنا سامان لیے گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی۔ میری توقع یہ تھی کہ چچی خود بھی مجھے لینے کے لیے آئی ہوں گی۔ مجھے بابا سائی نے کہا تھا کہ چچی مجھے شاپنگ کروا کر اپنے ساتھ پہلے شہر والی رہائش گاہ پر لے جائیں گی، پھر مجھے گھر چھوڑ دیں گی۔ میں ایک دم سے چونک گئی جب گاڑی میں بیٹھتے گاڑی آٹومیٹکلی لاکڈ ہو گئی۔ اچانک سے کسی نے میرے منہ پر رومال رکھ دیا جس میں سے اٹھنے والی ناگوار بو نے ایک دم سے میرے حواس معطل کر دیے تھے۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے کمرے میں بند تھی۔ جیسے ہی میری نظر اپنے اوپر پڑی تو یہ دیکھ کر میں تڑپ اٹھی کہ میری حالت بہت زیادہ خراب تھی۔ میرا لباس جگہ جگہ سے پھٹا ہوا تھا۔ میرے جسم پر پڑے ہوئے نشان چیخ چیخ کر بتا رہے تھے کہ میری عزت برباد ہو چکی ہے۔ اچانک کمرے کے دروازے پر آہٹ ہوئی۔ دروازہ کھلا اور ایک نقاب پوش کمرے کے اندر گھس گیا۔ اس کے ہاتھوں میں اسلحہ تھا۔ وہ چلتا ہوا میرے سامنے کرسی رکھ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، وجاہت شاہ کی لاڈلی بیٹی اپنے نکاح سے 1 ہفتہ قبل اپنے مبینہ آشنا کے ساتھ فرار۔ گھر والے ذلیل اور رسوا ہو گئے۔ لڑکی کے بھائیوں کا کہنا ہے کہ انہیں جیسے ہی اپنی بہن اور اس لڑکے کا پتہ معلوم ہو گیا وہ انہیں مار ڈالیں گے۔ یہ کہہ کر وہ زور سے ہنسنے لگا۔ میرے سر پر جیسے آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ میں روتے ہوئے چلائی اور اسے کہنے لگی، میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ کون ہو تم؟ اور جب میرے بابا سائیں کو معلوم ہو گیا وہ تمہیں کتوں کے سامنے ڈال دیں گے۔ مجھے یہاں سے جانے دو، تمہارا انجام بہت برا ہوگا۔ میری بات سن کر وہ ہنسنے لگا اور کہنے لگا، رسی جل گئی مگر بل نہیں گئے۔ یہاں سے نکلو گی تو کچھ کر پاؤ گی نا؟ میں تمہیں یہاں سے اس وقت تک نہیں نکالوں گا جب تک پیر وجاہت شاہ کا جنازہ نہ نکل جائے۔ میں اس کی بات سن کر چیخ پڑی اور کہنے لگی، خبردار اگر ایسی بات اپنی زبان سے بھی نکالی تو میں تمہارا خون پی جاؤں گی۔ وہ غصے سے کرسی کو ٹھوکر مارتا ہوا کھڑا ہو گیا اور چپٹ کر اس نے میرے بال نوچ لیے۔ میرے چہرے پر تھپڑ مار کر کہنے لگا، آواز نیچے رکھو، تمہارے باپ کا غلام نہیں ہوں میں۔ ابھی وہ کچھ اور کہنے ہی والا تھا کہ ایک دم سے فون کی گھنٹی بجی۔ میری نظر اس کے فون پر پڑی تو وہاں پر ادھی کالنگ لکھا ہوا رہا تھا۔ میں یہ دیکھ کر سوچ میں پڑ گئی کہ آخر یہ نقاب پوش کون ہے۔ میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے۔ میں پتہ نہیں کتنی دیر اس کمرے میں قید رہی۔ پیاس کی وجہ سے میرے حلق میں کانٹے چبھ رہے تھے۔ کافی دیر انتظار کے بعد میں اونچی آواز میں چلانا شروع ہو گئی، کوئی ہے؟ مجھے یہاں سے نکالو، کوئی میری آواز سن رہا ہے؟ مجھے پیاس لگی ہے، مجھے پانی دو۔ مجھے اس وقت شدت سے وہ جن زیادہ یاد آیا جس نے مجھے کہا تھا کہ وہ مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا اور میں جب اسے یاد کروں گی وہ فوراً سے میری مدد کرنے کے لیے آ جائے گا۔ میں چیخ چیخ کر اس کو بلانے لگی، صاحب کہاں ہو؟ میری مدد کرو، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ مگر کسی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا۔ حلق سوکھنے کی وجہ سے مجھے کھانسی کا شدید پھندا لگا۔ نہ جانے میں کتنی دیر تک یوں ہی روتی رہی۔ اچانک دروازہ کھلا اور ایک بوڑھی سی عورت اندر داخل ہوئی۔ وہ بہت ڈری سہمی لگ رہی تھی۔ وہ چلتی ہوئی میرے قریب پہنچی اور مجھے پانی پلانے کے لیے میرا ایک ہاتھ کھول دیا۔ میں نے فوراً پانی کو منہ لگایا۔ جو وہ ایک بوتل لے کر آئی تھی وہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہی تھی۔ میں اس کی منت کرنے لگی اور کہنے لگی، خدا کے لیے مجھے یہاں سے نکال دو، بدلے میں جو چاہو گی میں تمہیں وہ انعام دوں گی۔ وہ بے بسی سے گردن کو انکار میں ہلانے لگی۔ ابھی وہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ ایک دم سے دروازہ کھلا اور ایک نقاب پوش نے اندر جھانک کر کہا، مائی اس کی کسی بات کا جواب مت دینا ورنہ تجھے پتہ ہے کہ چھوٹے سرکار تیرے ساتھ کیا حشر کریں گے۔ وہ عورت ڈر کر وہاں سے جانے لگی تو میں نے اس کی منت کی کہ مجھے واش روم بھی لے جائے۔ اس نے پیچھے مڑ کر اجازت طلب نظروں سے دیکھا تو اس نقاب پوش نے کچھ سوچ کر گردن ہاں میں ہلا دی۔ وہ خود کمرے کے اندر آ کر کھڑا ہو گیا اور اس عورت نے میرے ہاتھ پاؤں کھول کر مجھے سہارا دے کر کھڑا کیا۔ مجھے شدید کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ میں وہاں جانے کب سے بے ہوش تھی۔ میں واش روم پہنچی
تو وہاں ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی رہائشی فلیٹ میں بند ہو۔ میں نے وہاں سے باہر جھانکنے کے لیے ہر امکان پر غور کیا، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ کھڑکی پر بہت مضبوط گلاس ڈور لگا تھا اور کافی اونچی تھی، جیسے روشن دان ہوتا ہے۔ مجھے واش روم میں کچھ دیر ہوئی تو باہر سے دروازہ بجنے لگا اور اس عورت کی آواز سنائی دی کہ بی بی جلدی کرو۔ میں مایوسی سے چلتی ہوئی باہر نکلا۔ اس نقاب پوش نے مجھے واپس باندھ دیا۔ کئی روز اسی طرح گزر گئے۔ وہ عورت مجھے کھانا پانی دینے آتی، واش روم لے کر جاتی اور پھر واپس باندھ دیتی۔ ایک روز سوتے ہوئے مجھے احساس ہوا کہ جیسے کسی نے مجھے اٹھا کر اپنے کندھے پر ڈالا ہو۔ میں نے مدد کے لیے چلانے کی کوشش کی اور آنکھیں کھول کر دیکھا تو وہ کسی عمارت کی سیڑھیوں سے اتر رہا تھا۔ اس کے پیچھے چلتے ہوئے دوسرے نقاب پوش نے مجھے جاگتا دیکھ کر میرے بازو میں ایک انجیکشن لگا دیا اور میں واپس اندھیروں میں ڈوب گئی۔ میری آنکھ کھلی تو مجھے محسوس ہوا کہ میں اس کمرے میں بہت زیادہ لوگ موجود ہیں اور میری اماں کے رونے کی آواز بھی سنائی دے رہی ہے۔ کچھ دیر غائب دماغی سے چھت کی طرف دیکھنے کے بعد میں ایک دم جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ میں اپنی حویلی واپس پہنچ چکی تھی۔ اماں سامنے ویل چیئر پر بیٹھی تھی۔ میرے پانچوں بھائی ہاتھ باندھے چہرے پر سخت تاثرات لیے کھڑے تھے۔ بابا سائیں ایک کرسی پر سر جھکا کر بیٹھے تھے۔ ان کے آنسوں سے ان کی داڑھی بھیگ رہی تھی۔ میں نے اٹھتے ہی اماں اور بابا کو پکارا۔ بابا سائیں خالی نظروں سے میری طرف دیکھتے رہے اور واپس اپنا سر جھکا لیا۔ سانول بھائی مجھ پر جھپٹے اور تھپڑوں کی بارش کر ڈالی۔ وہ مجھے بے تحاشا گالیاں دے رہے تھے اور مسلسل پوچھ رہے تھے، بتا کمظرف، کون تھا جس کے ساتھ تو گئی تھی؟ اگر تو نے اپنا منہ کالا کروائی لیا تھا تو وہ بزدل تجھے اس طرح حویلی کے دروازے پر چھوڑ کر کیوں بھاگا؟ اس نے ہماری بچی کھچی عزت کو بھی خاک میں ملا ڈالا۔ جانتی ہے تیرے پھٹے ہوئے لباس پر حویلی کے گارڈوں نے چادر ڈالی ہے۔ اب ہم کس منہ سے باہر نکلیں گے؟ مجھے اس بےغیرت کا نام بتا، میں اسے تیرے سامنے تیرے ساتھ گولیوں سے بھون ڈالوں گا۔ باقی بھائیوں کو بھی کم و بیش ان کی یہی حالت تھی۔ میں مسلسل چیخ رہی تھی کہ میں کسی کو نہیں جانتی، مجھے اغوا کیا گیا تھا۔ بابا سائیں نے کبھی مجھے ہاتھ نہیں لگایا تھا اور آج تھپڑوں کی بارش سے مجھے روح تک کو چھلنی کر دیا تھا۔ ساتھ ہی وہ گالیاں میرا دل چیر رہی تھی جو مجھے میرا سگا بھائی دے رہا تھا۔ اچانک کزرا بھابی نے بڑھ کر بھائی کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہنے لگی، چھوڑ دیں اس کو۔ بابا سائیں جانے اور بابا کی لاڈلی، میں تو کب سے کہہ رہی تھی یہ لڑکی کوئی چاند چڑھائے گی۔ کب بیٹیوں کو یوں آزادی دی گئی ہے شاہ خاندان میں؟ پھر میں نے بابا سے کہا بھی تھا کہ رشتے سے پہلے اس کی مرضی معلوم کر لیں، لیکن بابا نے کہا میری بیٹی میرا مان رکھے گی، اور بیٹی اپنے عاشق کے ساتھ دن کے اجالے میں ہی بھاگ گئی۔ آج پورے 2 ہفتے بعد حویلی پہنچی ہے، وہ بھی اس حالت میں کہ بچے کو معلوم ہے اس کے ساتھ کیا ہوا۔ وہ مجھے زہر بری نظروں سے دیکھ رہی تھی اور میں حیرت سے سر اٹھا کر سوچ رہی تھی کہ کل تک یہ بھابی مجھے بیٹا بیٹا کہا کرتی تھی۔ باقی بھائی اور بھابی بھی طرح طرح کی بولیاں بولنے لگے۔ سبھی بابا کو ملامت کر رہے تھے کہ یہ بیٹی کو آزادی دینے کا نتیجہ ہے۔ ایک دم سے بابا کے سینے میں درد اٹھا اور وہ اپنا سینہ پکڑ کر کرسی سے نیچے جا گرے۔ میں نے بھاگ کر بابا کو سنبھالنا چاہا تو بھائی نے مجھے دھکا دے کر پیچھے گرایا۔ وہ لوگ بابا کو اٹھا کر لے گئے۔ اب کمرے میں اور اماں سائیں ہی بچے تھے۔ میں روتی ہوئی جا کر ان کی گود میں سر رکھ کر کہنے لگی، اماں سائیں، میرا یقین کرو میں بے قصور ہوں۔ مجھے ڈرائیور کی کال آئی تھی کہ چچی مجھے لینے پہنچ گئی ہیں اور وہ باہر انتظار کر رہی ہیں۔ میں جیسے ہی گاڑی میں بیٹھی کسی نے میرے منہ پر کپڑا رکھ کر بے ہوش کر دیا۔ اماں وہ کوئی جاننے والا ہی تھا اور اس کا تعلق کسی حویلی سے تھا۔ اسے کسی عورت کی کال بھی آئی تھی مگر میں نے اس کا چہرہ نہیں دیکھا، وہ نقاب میں تھا۔ اماں میری بات سن کر رونے لگی اور کہنے لگی، بیٹا مجھے تجھ پر یقین ہے لیکن میں کچھ نہیں کر سکتی۔ تھوڑی دیر میں شور مچ گیا کہ بابا سائیں ہمیں چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ مجھے ایک کمرے میں بند کر دیا گیا۔ اماں سائیں کو وہاں سے لے جایا گیا۔ مجھے میرے بابا کا آخری دیدار بھی نصیب نہیں ہوا۔ میں اپنے گھر میں قیدی بن کر رہ گئی۔ میں بابا کو پکارتی اور اپنے بال نوچ کر کہتی، بابا واپس آ جائیں۔ دوبارہ میں نے ماں کو بھی نہیں دیکھا۔ مجھے شاید تہہ خانے میں رکھا گیا۔ یہاں پر دھوپ روشنی کچھ بھی نہیں تھا اور نہ ہی کسی کی آواز سنائی دیتی۔ میری حالت پاگلوں سے بھی بدتر ہو چکی تھی۔ شاید بابا کی 40ویں کی رسم ہو چکی تھی۔ ایک روز مجھے نکال کر لے جایا گیا۔ سانبل بھائی کے سر پر دستار سجی تھی۔ یہاں سب بھائی، چچا، بھابی اور بھائی جو بابا کے کزن تھے، کچھ بزرگ موجود تھے۔
शायद मेरी मौत का परवाना लिखने का वक्त हो चुका था। चाचा सही बड़ी नफरत से मेरी तरफ देख रहे थे। उनके साथ उनका बेटा बिलाल शाह भी मौजूद था। उसका चेहरा बिल्कुल तासुरात से पाक था। भाभी अजरा के चेहरे पर जहरीली मुस्कुराहट थी। सांवल भाई ने बुजुर्गों के साथ मशवरा किया। मेरी नज़र चारों तरफ घूमकर अम्मा को ढूंढ रही थी, मगर वो वहाँ मौजूद नहीं थी। मैं अपनी गर्दन नीचे करके खड़ी हो गई। भाई ने मुझे कहा, हमें उस मुजरिम का नाम बताओ जिसके साथ तुम भागी थी। अगर वो माफ़ी के काबिल हुआ, हम उसे माफ़ करके तुम्हारा निकाह उससे कर देंगे और तुम्हें हमेशा के लिए ये हवेली और लोग छोड़कर जाना होगा, वरना फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ। मैंने मजबूत लहजे में कहा, मैं कहीं नहीं भागी थी। मुझे ड्राइवर की कॉल आई थी कि चची बाहर गाड़ी में मेरा इंतज़ार कर रही हैं। मैं जैसे ही सामान लेकर गाड़ी में बैठी, एकदम से गाड़ी ऑटो लॉक हो गई और फिर मुझे बेहोश कर दिया गया। मुझे होश आया तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी थी और जो भी था नकाबपोश था, इसीलिए मैं उसका चेहरा नहीं देख सकी। लेकिन उसको किसी औरत की कॉल आई थी जिस पर अदी कॉलिंग लिखा था। एकदम से वही मोबाइल बजा। रिंगटोन सुनकर मैं चीख उठी। यही रिंगटोन थी उस शख्स की। सबकी नज़रें भाभी अजरा के भाई मंसूर पर जा टिकी। सांवल भाई भी हैरत से उसकी तरफ देखने लगे। अभी वो कुछ बोला ही नहीं था कि एकदम से भाभी चीखी, झूठ बोल रही है ये कमीनी, मेरा भाई ऐसा क्यों करेगा। वहाँ मौजूद सभी लोग हैरत से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। एकदम से बिलाल शाह उठकर खड़ा हो गया और कहने लगा, क्योंकि आप और आपके शौहर ही नहीं चाहते थे कि मारूख का रिश्ता हो, मेरे साथ तो क्या कहीं भी ना हो। ये बात सुनकर बुजुर्ग हैरत से सांवल भाई की तरफ देखने लगे। अब चचा खादम हुसैन भी उठ खड़े हुए और कहने लगे, हाँ अद्दा साइन ने खुद मुझे ये बात बताई थी और ये भी कहा था कि सांवल और उसकी बीवी कहते हैं मारूख का निकाह कुरान पाक से करवा दें, क्योंकि घर की इज्जत के साथ घर के वारिस देना भी शाहों की रीत नहीं। बिलाल ने मंसूर का फ़ोन छीन लिया और उसमें लिखा हुआ था। भाभी का नंबर डायल किया तो अदी कॉलिंग सबको नजर आने लगा। एकदम से सब कुछ साफ हो गया। सब पंचायती भाई और भाभी को बुरी तरह से जलील करने लगे। भाई गुस्से से कांप रहे थे। उन्होंने सबके सामने भाभी को तलाक दे दी। उन्होंने कहा कि इसने मेरा दिमाग ख़राब किया था कि मैं अपनी सगी बहन के रिश्ते के खिलाफ हो गया, लेकिन मैं नहीं जानता था कि मेरे ही घर में रहकर मेरे बाप की इज्जत को मिट्टी में मिलाने वाली है। मैं मुसलसल रो रही थी। सरपंचों ने बिलाल शाह की तरफ देख कर कहा, क्या तुम अब अपने चचा साईं की इज्जत को अपनी इज्जत बनाने के लिए तैयार हो। यह सुनकर बिलाल की गर्दन झुक गई। एकदम से वहाँ से आवाज़ आई, मैं करूँगा बीबी से निकाह। मैंने चौंक कर देखा तो वहाँ साहिब खड़ा था। वो कहने लगा, जब मैं साबित कर चुका हूँ कि मैं साईं खादम हुसैन का ही बेटा हूँ और मेरे अंदर भी शाहों का खून है, तो अब मैं चचा साईं की इज्जत को अपनी इज्जत बना सकता हूँ। मैं हैरत से उसकी तरफ देख रही थी। चचा साईं और बिलाल भी मुस्कुरा रहे थे। उसी रोज़ मेरा उससे निकाह हो गया। मंसूर शाह को पुलिस के हवाले कर दिया गया। अजरा भाभी मुझे बर्बाद करते करते खुद बर्बाद हो गई। साहिब की माँ छोटे चचा के इश्क में गिरफ्तार होकर इसी दुनिया की होकर रह गई थी। चचा के साथ उसका निकाह हुआ और साहिब की पैदाइश हुई। ख़ानदान वालों को पता लग गया। उनकी नज़र में वो कोई गरीब लड़की थी। उसको रातों रात हवेली से गायब किया गया तो वो वापस अपनी दुनिया में पहुंच गई। साहिब अपनी माँ का बदला लेने यहाँ आया था क्योंकि मेरे बाबा ने सबसे ज़्यादा इस शादी की मुखालफत की थी। वो मुझसे शादी करना चाहता था। अचानक उसकी माँ शदीद बीमार हो गई और वो अपनी दुनिया में वापस चला गया। इसी दौरान मेरे साथ ये सारा हादसा हुआ। चचा खादम हुसैन अपने कबीले को बता चुके थे कि साहिब उनका बेटा है। कोई नहीं जानता कि मेरा शौहर एक जिनज़ादा है जो मज़ार पर मलंग बनकर रहने आया और वडेरे की बेटी को दिल दे बैठा। अम्मा की इद्दत पूरी होने वाली है। बहुत जल्द मैं उन्हें भी अपने पास ले आऊँगी। भाई बहुत शर्मिंदा हैं, लेकिन मैं उन्हें माफ़ नहीं कर सकती। मैं हर वक्त अपने बाबा को याद करती हूँ। काश वो मुझे अपने हाथों से इज्जत से रुखसत कर सकते। आपको आज की कहानी कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें।